जो सोच तसलसल की वजह से मुझे खुदा ने अता की, वो कहीं ना कहीं उनका तसलसल टूट जाता रहा, कि इधर टूट गया, कि उधर टूट गया। तो जो लोग सोच वही रखते हैं, हम उनके साथ तो नहीं भी रखते, तो उनको कोशिश करेंगे कि उनकी सोच पैदा करें और उनके साथ कोई बुखल किए बगैर। मैंने अभी कहा था कि हुकूमत बन जाए तो मैं खुद जो पार्टी के रहनुमा हैं, जो इम्पोर्टेंट लोग हैं, मैं उनके पास जाऊंगा, उनको मिलूंगा, उनसे बैठेंगे, कश्मीर की आज़ादी के इशू पर बात करेंगे, आज़ाद कश्मीर के अंदर यकजहती पर बात करेंगे, क्योंकि ये यकजहती हमारे लिए, अगर कि हमारी लैंडस्लाइड विक्ट्री में बगैर पार्लिमानी निज़ाम में तो लूट नहीं होनी चाहिए, लेकिन एक तहरीक का सख्त ज़माना है, इस तहरीक में एक फर्द भी बसावत बड़ा अहम हो जाता है। तो किसी बुखल के बगैर खुले दिल के साथ हम उनके साथ इंशाअल्लाह रब्ता करेंगे, और इसमें शायद आपकी भी कभी कोई ज़रूरत पड़े। तो ये जो नायक साहब ने कहा है कि दोहरी पॉलिसी है बाद लोगों की, उसमें भी इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि वो दोहरी पॉलिसी न रहे। इमदाद के बारे में जो आप किसी दोस्त ने कहा था कि इंफरादी इमदाद का, जैसे मैंने अर्ज किया कि मुझे किसी ने भी कोई कहा, किसी बीमार ने, जख्मी ने, सियासी कारकुन ने, जिसने कहा कि साहब हमें ये फलां बात की तकलीफ है, तो अगर मैं कर सका तो ये पूछे बगैर कि वो किस जमात का है, किस मकसद फिक्र का है, कहाँ का है, एक कश्मीरी मुजाहिद की हैसियत से, यानी हम तो इसमें भी सच्ची बात है, तमीज़ मैं नहीं करता कि पता लगे भाई कोई मशकूक आदमी है तो उस पर भी मैं कोई तमीज़ नहीं करता, इसलिए कि वहाँ से आया है तो होता रहा, मशकूक होता है तो हमारा क्या बिगाड़ सकता है। तो बिला इम्तियाज लोगों की जो इमदाद खुद से हो सकी है, और बहुत महदूद इमदाद थी, वो कोई इतनी बड़ी इमदाद भी नहीं थी, करोड़ हार रुपए की कि मैं कहूँ कि बड़ी इमदाद हो गई थी। तो वो हमने बिला इम्तियाज करने की कोशिश की है, और आइंदा ये ठीक है, आपने उसको निज़ाम में डालने की ज़रूरत है। तो जो भी इमदाद होगी वो तंजीमों के जो सरबराह हैं, तंजीमों के जो लोग हैं, उनके साथ मशवरा करके इंशाअल्लाह नज़ीर करेंगे। ये एक मसला बड़ा अहम है, इस वक्त उस पर बहस नहीं करते, लेकिन आपने चूँकि छेड़ा है तो आपसे मैं ये दूसरी मजलिस में महदूद मीटिंग में जानना चाहूँगा कि अंदरून कश्मीर हम कैसे इमदाद कर सकते हैं। इसकी कोई फिक्र न करें कि हमारा डेवलपमेंट का पैसा क्या है और रेवेन्यू का क्या है, पैसे बहुत अल्लाह ताला करेगा, पैसे की कोई कमी नहीं होगी। कल अगर वज़ीर आज़म आ जाते तो वो हमें मंगलाडैम की रॉयल्टी जो है वो देने के लिए तैयार थे, तो वो मंगलाडैम रॉयल्टी का पैसा ही 9 अरब रुपए है कम से कम, एक किस्त में हमें मिल सकता है, पैसे की कोई कमी नहीं है। लेकिन ये कि पैसा वहाँ कैसे पहुँचाया जाए, उसका जरिया सेफ होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, फिर वहाँ ठीक जगह पहुँचना चाहिए, ये वो बातें जिस पर मुझे इत्मीनान नहीं हो सका। एक रास्ता हमने दरियाफ्त किया था कि जो मुजाहिदीन है, हर मुजाहिद को कुछ न कुछ पैसे दे दिए जाए, ताकि चलो वो ज़ाय भी हो गए तो एक आदमी के ज़ाय होंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो पता सही है या नहीं है। इस तरह 2-4 बातें मेरे ज़हन में आपके साथ बैठकर इस पर भी गुफ्तगू करेंगे, और जितना जल्दी हो सकेगा इंशाअल्लाह इस पर भी हमारी जो बसात है, हमारी जो हिम्मत है, इंशाअल्लाह उसके मुताबिक हम करें। अभी हमारी आपके ऑफिस में ये भी मैं जानना चाहता हूँ कि हमारी सरकारी जिम्मेदारी नहीं, लेकिन मेरी बात इस प्रकार से लोग थोड़ा सा क्योंकि आगे सोचने का मौका मिलता है, बाकी लोग अपना काम करते हैं तो फिर सोचते हैं, तो मैं अपना काम कोई नहीं करता, इसलिए सारा वक्त सोचने में खर्च होता है, तो थोड़ी सी अगली बातें भी समझ में आ जाती हैं। अभी हमारे पेश नज़र ये बात भी है कि हो सकता है कि हिंदुस्तान पर जब दबाव ज़्यादा बढ़ जाए, और ये मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की हुकूमत की वजह से छोटी सी जगह है, हमारे को बड़े लोग नहीं हैं, लेकिन इस वक्त एक की पोजिशन में हम आ गए कि इसका असर चारों तरफ हो रहा है, सारे रीजन में हो रहा है, उसकी वजह से दबाव बढ़ सकता है। अगर हिंदुस्तान पर दबाव बढ़ गया तो हिंदुस्तान फिर रिटेलिएट कर सकता है, उसका जवाब, और उसके जवाब में कम से कम बात जो हिंदुस्तान करेगा वो आज़ाद कश्मीर के खिलाफ महदूद मिलिट्री एक्शन है, कम से कम बात, ज़्यादा बात तो बहुत बड़ी कर सकता है, लेकिन आज़ाद कश्मीर के खिलाफ महदूद मिलिट्री एक्शन करें। मेरा बस लगे तो वो न भी करना चाहे तो हम उसको दावत देंगे करें आज़ाद कश्मीर के खिलाफ मिलिट्री एक्शन करें, लेकिन वो हमारे बस की बात नहीं है, मगर करेगा वो जरूर, जब दबाव बढ़ जाएगा तो वो करेगा। उसके लिए हमें अभी से अपने आप को गियर अप करना है, तैयार करना है। ये भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जो पेशबीनी के तौर पर हमें करना है। उसके लिए हमने अभी से काम करना
شروع کر دیا ہے کسی نہ کسی طریقے سے، کسی نہ کسی گارڈ میں ہم وہ کام بھی کریں۔ تو ایک بات اور جو رہ گئی وہ یہ تھی کہ باہر جانے والے وفود کا ہم انشاءاللہ وسیع پیمانے پر انتظام کریں گے۔ اس وقت سارا فارن آفس پاکستان کا اور تمام سفارت خانے پوری طرح ان کو ہدایات ہیں کہ کشمیر کے مسئلے میں کیا کرنا ہے۔ اس وقت وہ پوزیشن نہیں ہے جو آج سے 7-6 مہینے پہلے پوزیشن تھی۔ اس وقت تمام سفارت خانوں کو ہدایات ہیں کہ ٹھیک ہے کہ سفارت خانوں میں بھی ضروری ہے کہ سارے لوگ کو بول کے پاکستانی پبلک کو کس کا ایجنٹ ہوگا، کو کس کا ایجنٹ ہوگا، ساری دنیا ایجنٹوں سے بھری پڑی ہے۔ تو لیکن یہ کہ اس وقت وہ ہمیں دقت نہیں ہے۔ پرسوں دلی میں فارن آفس کے سیکرٹری جنرل آئے تھے، میرے پاس کافی دیر بیٹھے رہے اور کئی باتیں اسی قسم کی وہ میرے ساتھ کرتے رہے۔ بہت کلوز کوآرڈینیشن ان کے ساتھ خدا کے فضل و کرم سے ہے۔ تو اس طرح فکر نہ کریں، وہ ہم اس کا بھی پلان بنا رہے ہیں۔ البتہ یہ آپ مجھے بتائیے گا نیکسٹ میٹنگ میں کہ آپ اپنے میں سے کن لوگوں کو چاہیں گے کہ کہاں کہاں بھیجا جائے، باہر بھیجا جائے۔ ہمارے ذہن میں، میرے ذہن میں جس کا کوئی نقشہ ہے، تو ہم جو پاکستان میں جو کشمیری کمیونٹی ہے، انٹلیکچوئلس ہیں، بڑے عہدوں پر فائل کچھ رہے ہیں، کچھ ہیں، ان کی انٹرنیشنل سگنیفیکینس ہے، اور اسی طرح آزاد کشمیر میں ہیں، ان لوگوں کو بھی ہم ایسوسیٹ کریں گے اس پالیسی میکنگ میں اور ان کو بھی باہر بھیجنے کا۔ تو انشاءاللہ ہم ایک خاصی نقل و حرکت ساری دنیا میں کشمیر کے ایشو پر اس چند دنوں کے اندر انشاءاللہ مزید پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ تو یہ بس سمجھیے کہ ذرائع ابلاغ کی بات آپ نے کی ہے، تو یہ بالکل انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ یہ جو ریڈیو اسٹیشن ہے دو، ان کو ری انفورس کریں تاکہ ان کا سگنل طاقتور ہو جائے۔ اور بوسٹر 2 پاورفل بوسٹر لگ گئے ہیں یہاں، اب ممکن آپریٹ کرنا شروع کر دیا ہو یا 2-4 دن میں وہ کر دیں گے۔ ایک بسالی پر اور ایک میر وش میں لگا ہے، 2 بوسٹر لگ گئے ہیں، مکمل ہو گئے ہیں وہ۔ اور جی یہ ان کا سارا سگنل اس طرف کے لیے ہے، وہ ادھر کے لیے نہیں۔ یہاں تو جب بھی ہائی ایریا جو ہے وہ اس کو کور ہوتے ہیں، مظفرآباد میں نہیں آتا، ویلیز میں نہیں آتا وہ سگنل، لیکن اوپر سے ویلی تک ادھر سارا اس علاقے کو وہ کور کرے گا۔ تو اس طرح جی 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 میں اپنے باقی تجویز چھوڑ جو ہے وہ مہربانی۔ لیکن ذرائع ابلاغ کے بارے میں ایک شکایت ہمیں پڑی ہے، وہ یہ ہے کہ جہاں مجاہدین جہاں ٹریننگ کے لیے آتے ہیں وہاں پر چلے جاتے ہیں، وہاں وہ اپنی جان کو واجب لگا کر جب یہاں آتے ہیں تو وہ کچھ نہ کچھ تصاویریں وہاں کی جو جاتیاں ہو جاتی ہیں، مطلب ہم لوگوں کے ساتھ وہ یہاں لاتے ہیں اور ویڈیو فلمیں لاتے ہیں۔ لیکن یہاں افسوس کے ساتھ ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے کہ پاکستانی ذرائع ابلاغ اخباروں نے اس قوم کو ڈیوائڈ کیا ہوا ہے۔ کوئی اسٹار لاہور کے لیے ہے، کوئی اسٹار کراچی کے لیے۔ جب ہم تازہ ترین خبریں اخباروں کو تک پہنچاتے ہیں، لیکن وہ اخبار پھر مظفرآباد واپس آ جاتے ہیں، وہ خبریں لاہور کے اخبار میں نہیں ہوتی، وہ خبریں کراچی کے اخبار میں نہیں ہوتی، جسے ہم ڈیوائڈ، پہلے ان کی ڈکلیریشن ختم ہونی چاہیے۔ انہوں نے قوم کو ڈیوائڈ کیا ہو، حالانکہ ان کی ذمہ داری تھی نیشنل انٹیگریشن، قوم کو یکجا کرنے کے لیے ان کی زیادہ ذمہ داری، اور یہاں کے صحافیوں کی ذمہ داری تھی وہاں جا کر معلومات حاصل کرنا، وہاں سے تصویریں لانا، وہاں سے ویڈیو فلمیں لانا۔ وہ تو اگر نہیں جاتے لیکن ہم لاتے ہیں، لیکن ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ملتا۔ وہ جو انٹرنیشنل کانفرنس میرپور میں ہوئی، خبر میرپور والوں تک پہنچ گئی واپس، کراچی میں اس کی کوئی خبر نہیں ملے، لاہور میں کوئی خبر نہیں۔ اسی طرح جو جاتیاں ہمارے ساتھ ہو رہی ہیں اس کے لیے سوچا جائے، اور ذرائع ابلاغ کو خاص کر نوائے محمود اور جنگ نے اس قوم کو حصوں میں تقسیم کیا۔ اس کی ہمیں بھی اسی طرح شکایت ہے مقامی معاملات میں بھی اور کل معاملات میں بھی۔ تو انشاءاللہ قریب میں ایڈیٹر کے ساتھ اور جو مالک ہیں ان کے ساتھ بیٹھوں گا، اور آپ کے جو کمانڈر ہیں ان کی بھی ملاقات کروائیں گے، بیٹھ کے سارے اکٹھے بیٹھ کے انشاءاللہ تو اس کو ٹھیک کریں گے۔ ایسی بات نہیں ہے، ابھی تو پریشانی ہے، پر اس پریشانی کو انشاءاللہ دور کریں گے۔ جی لبریشن سیل کا ڈیولپ کرنے کا پروگرام جی لبریشن سیل کے ریوائول تو کریں گے، البتہ یہ کہ آپ کے مشورے سے کریں گے۔ بلکہ میرا تو خیال یہ ہے کہ لبریشن سیل سارا آپ کے کمانڈروں کے قبضے میں رہیں گے، آپ خود اس کو مینیج کریں، خود اس کو چلائیں اور بتائیں کہ کیا کرنا ہے۔
तो इसलिए उसमें कोई परेशानी नहीं होगी, जो पहले हो गया तो हो गया। मगर ये बात हमारे पूरी तरह ध्यान में है कि पूरी आपकी एसोसिएशन के साथ, बल्कि आपकी मेजॉरिटी जो है, शहर की जो मेजॉरिटी है वो आप ही लोगों पर मुश्तमिल होगी इंशाल्लाह, और आपके मशवरे से, आपकी निगरानी में उसको चलाएगा। बस इसके साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, और बहुत लंबी बात के लिए मान खा हूँ। तो आपको